नाज़रीन, मैं हूँ इरशाद खोखर। आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। आज की रिपोर्ट कराची का अवाम, कराची के 2-2.5 करोड़ अवाम के साथ कराची का किसने 22 करोड़ में किसके साथ सौदा कर दिया, सबको बेच दिया। उसके पीछे कौन कौन से हक़ाइक़ हैं, कौन कौन से अवामिल हैं, और उसमें हमारे वज़ीर आला हसन साहब अब क्या कर रहे हैं, क्या करेंगे, बिलावल भुट्टो साहब, जरदारी साहब का क्या किरदार बनता है, उन्हें क्या करना चाहिए। इसके अलावा एक मुलाजिम जिसको मुलज़मान की लिस्ट में शामिल होना चाहिए, कौन सा वो नेब का अफसर है कि उसका नाम रेफरेंस में जब आता है तो वो गवाहों के फहरिस्त में क्यों आ जाता है। और वो सक्खर रीजन, नेब सक्खर रीजन का जो बंद करने के मामला चले थे, वो अब उसको बहाल रहने में, उसका जारी रहने में किस किस का क्या कारनामा सामने आया है, उसके मुतल्लिक़ आपको आगाह करूँगा। इसके अलावा एक मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी, थोड़ा मुझे उस पर अफसोस भी हो रहा है कि एक 2.5 करोड़ रुपए की चोरी वो साबित हो चुकी। और वो जब आई मेरे पास, कई दिनों से वो इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन वो मैंने कहा कि इससे जुड़े हुए और मामलात भी आएँ तो नाज़रीन को उससे आगाह करेंगे। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मैंने आपको गुज़श्ता वीलाग 16 नवंबर के वीलाग में बताया था सक्खर की और बाकी रीजन की कहानी कि टिंडी डल किस तरह सरकारी गंदम खा रही है। वो टिंडी डल ही है, लेकिन अब आपको मैं बताऊं कि वो सिर्फ एक रीजन तक नहीं, पूरे सिंध की गंदम वो टिंडी डल के हवाले है। वो कैसे है आपको मैं हक़ाइक़ से आगाह करूंगा आज। तब से पहले मैं आपको बताऊं, कराची को जो सरकारी गंदम मिल रही है वो तकरीबन महीने की जो कोटा है वो 2,40,000 टन के करीब, जिनमें से 2-2.5 टन चक्कियों के बाकी फ्लोर मिलों को। तो कराची की हर फ्लोर मिल को माना तकरीबन 14,000 बोरी गंदम मिल रही है। 14,000 बोरी गंदम का मतलब क्या हुआ, कितने जो है ये जो 55 रुपये की कहानी मैं आपको बता रहा हूँ कि ये फ़ोटो सेशन और उसके हवाले ये सारा कुछ फेल है, वो क्यों है और उससे कितना आटा बनना चाहिए। फ़ी फ्लोर मिल को जो गंदम दी जा रही है उस हिसाब से बताता हूँ कि तकरीबन फ़ी फ्लोर मिल को 3,500-4 हज़ार 10 किलो के आटे के थैले मार्केट में बेचने चाहिए, लेकिन बेचते कितने 300। इस तरह अगर देखा जाए तो तकरीबन 3 लाख, तकरीबन मेरे ख्याल में 3 लाख थैले वो जाके बनते हैं, लेकिन वो कहाँ है, उससे उसकी जगह 20-22 हज़ार 25 हज़ार भी थैले नहीं मिलते। जो मिल पे आया, जिसने वो आटे का थैला लिया वो गया, और इस पे आवाम पे जो अरबों रुपए का बोझ पड़ा है वो क्या है, और उसके पीछे आपको बता दूं कि कौन है, आप ये समझ जाएँ। मैंने आपको बताया था कि सिंध के बाकी अज़ला में 200 रुपये फ़ी बोरी गंदम पे ऊपर वालों की कमीशन, और यहाँ कराची के मुतल्लिक़ मैं आपको बताता रहा हूँ कि यहाँ कुछ और कहानी चलती है, लमसम में पैसे चलते हैं। वैसे ही कराची के फ्लोर मिल मालकान 1 लाख रुपया भत्ता तो वो सीज़न ऑफ हो एंड हो वो पहुँचाते रहते हैं, लेकिन अब वो जो मैंने आपको कहानी बताई थी जावेद थारा वाली कहानी, वो मैच्योर हो गई, वो आ गई, वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई, वो मामला तय हो गए हैं। ये मुझे पता है कि मिल वाले ना करेंगे वो, क्योंकि उनको ही फ़ायदा है। कैसे फ़ायदा है वो भी बताऊंगा आगे आपको आगे चल के। 5 लाख रुपए फ़ी मिल कराची की, तकरीबन 80 फ्लोर मिलें। 5 लाख रुपए के हिसाब से क्या हुआ, 4 करोड़ रुपए सिर्फ कराची से भत्ता जाएगा फूड डिपार्टमेंट के ऊपर वाले साहिबान को। बाकी वो जो मंथली वाला चक्कर है वो अलग है, और ये सीज़न 15 अक्टूबर से शुरू हुई है, ये मार्च तक जाएगी। 5.5 माह में ये तकरीबन 22 करोड़ रुपए मंथली कराची वाले देंगे। और ये आप देखें कि जब इतनी मंथली देंगे तो आटा कहाँ है, ये किसका सौदा हुआ, अवाम का सौदा हुआ, कराची का सौदा हुआ या नहीं 22 करोड़ में। और मिल वाले क्यों नहीं देंगे, मिल वाले अगर मैंने आपको जैसे बताया कि ये 5-10% भी आटा नहीं देते हैं जब इतनी गंदम मिल रही है, और अभी वो तो मार्जिन जो अभी और बढ़ रहा है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताता रहा हूँ कि दिसंबर जनवरी में जाके आपसे पूछूंगा कि आटे की क्या सेंचुरी करता है या नहीं। तो अब सरकारी गंदम और ओपन मार्केट की गंदम में तकरीबन 1,300 रुपये का फ़र्क आ चुका है। वो वेरी करता है, कभी नीचे आते हैं कभी ऊपर जाते हैं। तो फ़ी फ्लोर मिल को जो गंदम मिलती है, जो उनको जो रियायत है, ये 5 लाख रुपए के बदले जब एक मिल को तकरीबन 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ रुपए कराची की एक मिल को कमाने के मौका मिले, मुनाफाखोरी का मौका मिले, तो ये 5 लाख रुपए उसमें क्या मायने रखती हैं, कौन से वो अपने घर से देते हैं, और ये इसके पीछे कौन है। मुझे याद है गुज़श्ता सीज़न के दौरान तो ये कह के डिफेक्टिव वज़ीर बने थे मुकेश कुमार चावला साहब के, गंद हो रहा है, पहले वाले गंद कर रहे हैं। अब क्या हो रहा है, अब आपका जो वो गुमरो वन वो क्या कर रहे हैं, सारा कुछ ये जावेद थारा
کی کہانی میں نے آپ کو بتا چکا ہوں. تو یہ اب میچور ہو گیا ہے. کراچی کے عوام کا سودا 22 کروڑ میں ہو گیا. باقی آپ اربوں روپے کے چکر پستے رہے ہیں آٹے پہ. آج بھی میں نے معلوم کیا آٹے کے ریٹ کیا ہیں. میدا فائن 37 روپے ایکس مل, تقریباً 37 روپے نہیں 37 روپے 50 کلو, یعنی اس کا مطلب ہو گیا کہ 74 روپے 80 روپے وہ کلو آٹا مل رہا ہے. تقریباً 67 روپے 2.5 نمبر آٹا. اور باقی پیور چکی آٹا وہ تو 80-85 روپے کی کہانی چل رہی ہے. تو یہ ڈرامہ کیوں شروع کیا ہے؟ یہ ٹنڈی ڈل کے حوالے ہی ساری گندم کی ہے 22 کروڑ کے بدلے میں. اور جب میں نے ایک بات اور بھی بتا دوں آپ کو, اس کے پیچھے کون ہے. افسران تو ہوتے ہی ہیں, وہ تو کھاتے ہی ہیں, لیکن اصل کمان کس کے ہاتھ میں؟ وزیر کے ہاتھ میں, منسٹر کے ہاتھ میں. جب بھی جعلی ڈگری کا معاملہ آیا تو اس میں بھی مکیش چاولہ صاحب کا نام, سٹے کے معاملات ہوں, ہنڈی کے معاملات ہوں, ایسے کئی معاملات ہوں, ہر جگہ وہ. اور وہ دارو کا کاروبار ہو, دارو سے کاروبار سے منسلک جو ہے وہ کمپنیوں کا معاملات ہو, اور اب اس کو محکمہ خوراک کا قلمدان بھی مل گیا ہے. تو ایسی مہربانی ایسے بندے پہ کیوں ہے؟ ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ تو ہے. جیسے میں نے آپ کو گزشتہ ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ اس ایک شٹ اپ کال سے, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ایک شٹ اپ کال سے یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے. لیکن وہ شٹ اپ کال کیوں نہیں آتی؟ ایک شٹ اپ کال آ جائے ایک دن میں سندھ کیبنٹ بھی بیٹھ جائے گی. یہ ویٹ ڈسٹریبیوشن کی جو ساری پالیسی ہے وہ چینج ہو جائے گی. یہ چور ملوں کو سب کچھ بند ہو جائے گا. وزیر اعلیٰ سندھ صاحب آپ تو کچھ کریں, عوام کا کچھ سوچیں. پورے سندھ میں ایسے ہی ہے. آج میں صرف آپ کو یہ کراچی کے عوام کو جو انہوں نے بیچ ڈالا ہے اس کی کہانی بتا رہا ہوں. اس کے علاوہ مجھے جو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک مجھے کئی دنوں سے میرے پاس انفارمیشن تھی, اب اس کا میں نام کیا لوں, ایک فلور مل ہے. جیسے میں یہ چوری والی کہانیاں آپ کو بتاتا رہا ہوں, یہ ثابت ہو گیا. ضلع وسطی کراچی میں ایک فلور مل ہے, فیڈرل فلور مل. اس کا نام جب میں نے سنا تو مجھے تو بہت افسوس ہوا. میں برسوں سے رپورٹنگ کرتا ہوں, وہ بڑی چلنے والی مل. ہاں, اس کا جو مالک ہے وہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ گندم چوری نہیں کرتا, اوپن مارکیٹ سے بھی لیتا ہے, وہ گرائنڈنگ کرتا ہے. ٹھیک ہے, وہ میدا فائن زیادہ نکالتا ہے کسی مل میں. جب ان کی کہانی یہ ہو کہ جب ان کے پاس جو ہے ملیں بڑھ گئی تو فیڈرل فلور مل کی جو گندم تھی کوٹا, وہ انہوں نے لتھڑا کے کہیں اور پہ پسائی کر لی. وہ مل جو ہے چلی نہیں رہی. اس کا جب ریکارڈ چیک کیا گیا تو یہ گندم گزشتہ سیزن کے دوران جو ملی وہ کہاں گئی. آخر کہانی یہاں تک بنی کہ وہ جو ڈفرنس تھا اوپن مارکیٹ کا اور جو سرکاری ریٹ کا, وہ 2.5 کروڑ پہ اس مالک نے محکمہ خوراک کو بھر کے دیے ہیں. وہ ان کے پاس ہے. یہ اصل کہانی آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ چور نہیں ہے, لیکن یہ ڈیفالٹ انہوں نے اس لیے کیا کہ وہاں کی گندم کسی اور مل پہ نہیں آپ پسائی کر سکتے ہیں. یہی تو ڈیفالٹ ہوتا ہے, یہی تو بات ہے. اور وہ باقی انہوں نے کیا کیا کہاں کیا بھرا ہوگا. اب وہ بھی ایک کہانی ہے. فوڈ والوں کو جب ایک بندہ جو ہے پکڑ میں آ جائے تو وہ ایسے نہیں چھوڑتے. اور اس مرتبہ اس فلور مل کو گندم ملی کیونکہ جیسے یہ 2-2.5 کروڑ روپے کی کیا کہانی ہے, یہ کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ اس سیزن میں پھر جو ہے جب ایک مل منتھلی تقریباً 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ روپے کا کمائے تو اس میں وہ معنی نہیں رکھتی. اب آ جاتے ہیں, میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ملازم جو نیب ریفرنس میں جس کو گواہ کر کے پیش کیا گیا ہے اس کو ملزم ہونا چاہیے. یہ میں نہیں کہتا. یہ جب نیب کورٹ میں سکھر میں یہ معاملہ آیا تو فاضل عدالت میں فاضل جج کہ یہ کمنٹس تھے کہ اس شخص کو تو یہاں ہونا چاہیے. یہ وٹنس میں کیسے, ان کا نام تو وہاں ہونا چاہیے کہ یہ ملزم ہے. تو وہاں پہ ایک نیب افسر ہے, آپ کو نام بھی بتا دوں, سمند ارائیں صاحب, اس کے بڑے چرچے رہے ہیں. یہ جو میرا آپ کو بتایا نا سب وہ کلوز رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ اس وقت, اور وہ ملازم کیا, وہ ایڈ کلارک, اس کا کیڈر بھی نہیں, وہ ڈی ایف سی نہیں تعینات ہو سکتا. 3-4 سال پہلے اسے تعینات کیا گیا ڈی ایف سی سکھر. اور وہ اس پہ مہربانی, وہ جو میں آپ کو ایک قصہ بتاتا رہتا ہوں کہ ایک ڈائریکٹر صاحب تھے, وہ تو بادشاہ تھے, اس کو نہیں, ایک کئی اور جو ہے نان کیڈر لوگ تھے ان کو بھی انہوں نے ڈی ایف سی ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کے عہدوں پہ لگایا تھا. تو وہ ڈی ایف سی بنتے ہیں, اس کا ریفرنس بنتا ہے, شارٹیج آتی ہے, وہ سروئی اور دوسرے باقی جو اس میں نام آتے ہیں. تو جب عدالت نے پوچھا, جج صاحب نے پوچھا اس سمند ارائیں سے کہ اس کا نام آپ نے ایسے کیسے رکھا ہے گواہوں میں, تو جواب آتا ہے کہ یہ ڈی ایف سی تھا, اسی نے ہمیں رپورٹ بنا کے دی کہ یہ ملزمان ہے, اس لیے ہم نے اس کا نام نہیں رکھا. بھائی چور کو کہو گے کہ رپورٹ بنا کے دیں, ویسے تو اڑتی ہوئی چڑیا کے پر گن لیتے ہو. اور کوئی کتنے ڈی ایف سیز ہیں جن کی رپورٹ پہ آپ جو ریلائی کرتے ہیں, اس لیے کہ وہ آپ کا مخبر, آپ کے رازدار رہا ہے آپ کے کاروبار میں, آپ کے جو جتنے بھی ہیں
चेयरमैन नेब साहब, मैंने आपको बताई थी एक कहानी कि वो 88 बोरी जो गंदम जो 51 लाख की है, जो इस महीने में मिल वालों को काटी के नेब को कर भत्ता पहुंचाने के नाम पे काटी, वो मामला अलग। ये मामला, ये आप किरदार तो देखें आप खुद, जैसे मैंने आपको गुज़श्ता वीलाग में बताया था कि आप जो है नेब अफसरान की लिए भी वो खुद एहतसाबी का काम शुरू कर रहे हैं, तो यहाँ तवज्जो देंगे। ये एक ट्राइका बना हुआ है, इससे पहले भी बता चुका हूँ मैं आपको कि वो कौन, अशर अब्बासी जो नेब का अफसर है, जो 16.5 करोड़ रुपए की गंदम निकालने ने सिर्फ ज़ाती अन्ना की वजह से उन्होंने अपनी जागीर बनाया हुआ है। चंद साल पहले की मैं आपको बात बताऊँ, और वो मुलाजिम कौन है, वो शहबाज समायर। वो आज भी सक्खर में वो दंदनाते फिरते हैं, वो वही काम कर रहे हैं फूड के दफ्तर में। ये शहबाज समायर का नाम बता रहा हूँ, ये उसकी कहानी बता रहा हूँ। और इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि चंद साल पहले की ये कहानी है, हम सहाफ़ी हैं, रिपोर्टें आती रहती हैं, तो आखिर ये नौबत आ गई थी, ये चिमागोयाँ शुरू हो गई थी कि अब नेब सक्खर का तो कोई काम रहा ही नहीं है, उसको तो बंद होना चाहिए। और जो है नेब कराची काफ़ी है, तो उस वक्त वो कैसे वो दफ्तर बंद होने से बच गया, वो इन खुराक के करतूतों की वजह से, ये जो काली भेड़ें हैं, ये जो करप्शन करती हैं। फिर फूड वालों ने जब महकमा खुराक पे आके हाथ डाला तो फिर इतने केसेस आ गए। अब देखें कुछ में कितने केसेस हैं, कितने जो है आपने अंजाम तक पहुंचाए हैं, ये किस तरह डीलिंग होती है। खालिद कलवड़ वहाँ क्या कर रहा है, और फूड डिपार्टमेंट के आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे वो लोग हैं जिन पे उनका आशीर्वाद है, इसलिए कि वो उनके कारोबार में रहते हैं। तो ये अशर अब्बासी और इस संबंध आरई साहब पे भी थोड़ी तवज्जो दें, चेयरमैन नेब साहब। ये दफ्तर मैंने आपको बताया कि इसीलिए बंद नहीं हुआ सिर्फ कि ये महकमा खुराक के कारनामों, करतूतों, करप्शन की वजह से, वरना वो बंद भी हो जाता। तो ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।